बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल सीरतुन्नबी में आप सबका वेलकम करते हैं। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी के वाक़यात पैदाइश से लेकर वफ़ात तक हम आप सबको वाकिफ़ करवाएंगे। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरतुन्नबी का घरों में पढ़ना और सुनना हमारे घरों में बरकतें राहतें आएंगे। इंशाअल्लाह हमारे घरों से परेशानियाँ और मुसीबतें दूर होगी। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल सीरतुन्नबी को सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को उम्मत मुस्लिमा तक पहुँचाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। चलिए हम आप सब के सामने हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़यात बयान करते हैं। अब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का गुस्सा कुछ कम हुआ और उन्होंने हाथ रोक लिया, और जब उन्होंने अपनी बहन के सर से खून बहते देखा तो इन्हें बेहद निदामत और शर्मिंदगी हुई। उमर ने अपनी बहन से कहा, ज़रा वो किताब मुझे बत सुनाओ जो तुम पढ़ रहे थे। फातिमा ने कहा, तुम नापाक हो और कुरान को पाक लोग ही छू सकते हैं, इसलिए पहले वज़ू करके आओ। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने किताब लेकर उसे देखा, कहीं से कहीं पढ़ा। उनका दिल इस कलाम के जलाल और हैबत से कांप उठा और बेख्तियार उनकी ज़बान से निकला, कितना खूबसूरत और कितना काबिल इज़्ज़त कलाम है ये। हज़रत ख़ब्बाब रज़ियल्लाहु ताला जहाँ छुपे हुए थे, उन्होंने वहीं से हज़रत उमर की ये बात सुनी। वे कहते हुए बाहर निकल आए, उमर मेरी आरज़ू है कि खुदा अपनी नबी की दावत को मानने के लिए तुम्हें चुन ले, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की थी कि खुदा या उमरो इब्न हशाम यानी अबू जहल या उमर इब्न ख़त्ताब के ज़रिए इस्लाम को क़ुव्वत दे, इसलिए काश वो तुम ही हो। हज़रत उमर ने कहा, तब फिर तुम मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पता बताओ ख़ब्बाब, ताकि मैं उनके पास जाऊं और मुसलमान हो जाऊं। हज़रत ख़ब्बाब रज़ियल्लाहु ताला ने खुश होकर कहा, वो इस वक्त सफ़ा के दामन में हज़रत अरक़म इब्न अरक़म के मकान में है। अपने भाई हज़रत उमर के इस्लाम लाने से हज़रत फ़ातिमा की ये खुशी का कोई ठिकाना ना रहा, और इसी तरह इनके शोहर खुशी से फूले नहीं समा रहे थे। हज़रत उमर इन दोनों के पास एक मुशरिक की हैसियत से गए थे, खुदा के रसूल को जुटलाते हुए पहुँचे थे, और अब वही उमर इस हैसियत में यहाँ से निकले कि खुदा को एक मानते थे, खुदा के रसूल और इसी किताब पर ईमान रखते थे, और इस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जा रहे थे ताकि आपके सामने आपके नबी होने की गवाही दे और सबके सामने अपने इस्लाम का ऐलान करे। हज़रत उमर अरक़म के मकान पर पहुँचे और दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आवाज़ आई, कौन है? हज़रत उमर ने जवाब दिया, मैं इब्न ख़त्ताब हूँ। इस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कुछ सहाबा के साथ बैठे हुए थे, जिनमें हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी थे। हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दरवाज़े पर उमर इब्न ख़त्ताब हैं, हमें दरवाज़ा खोलते हुए डर लगता है कि वो अंदर आकर कोई गड़बड़ ना करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्हें आने दो, अगर खुदा ने इसके साथ भलाई का इरादा फरमाया है तो अल्लाह ताला इसको हिदायत देगा। हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला ने कहा, और अगर बुरे इरादे से आए हैं तो उनको कत्ल कर देना कोई बड़ी बात नहीं। दरवाज़ा खोल दिया गया और हज़रत उमर अंदर आ गए। जैसे ही उन्होंने अंदर कदम रखा, हज़रत ज़ुबैर और हज़रत हमज़ा ने उनको दाएं बाएं से पकड़ लिया। जब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पहुंच गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन्हें छोड़ दो। चुनांचे इनके हाथ छोड़ दिए गए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप वसल्लम के साथ सामने बैठ गए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका दामन पकड़कर खींचा और खुदा से दुआ फरमाई, ऐ अल्लाह उमर को हिदायत दे। फिर फरमाया, उमर इस्लाम कबूल कर लो। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने इसी वक्त कलमा पढ़ा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जैसे ही हज़रत उमर ने ये अल्फाज कहे, फ़ौरन ही सारा घर सहाबा के नारों से गूंज उठा, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। सारा मकान हैबत व जलाल से लरज़ उठा। वो सब लोग हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मुसलमान हो जाने पर बेहद खुश थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर के इस्लाम लाने पर खुदा का शुक्र अदा किया। अब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके दूसरे सहाबा के साथ बैठ गए और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हम हक़ और सच्चाई पर
ہی رہیں گے، چاہے چاہے مرے یا جیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں اس ذات کی قسم جس کی قبض میری جان ہے، تم چاہے مرو یا جیو، سچائی ہی پر رہو گے۔ حضرت عمر نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر چھپنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہم کیوں اپنے دین کو چھپائیں؟ ہم سچائی پر ہیں اور مشرک غلطی پر ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اس لیے کہ ہم ابھی تک تھوڑے ہیں اور ہمارے دشمنوں کی تعداد بہت ہے۔ حضرت عمر نے کہا، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو سچا بنا کر بھیجا ہے، وہ تمام مدرسے جن میں میں کفر کی حالت میں بیٹھا ہوں، ان سب میں اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کر دوں گا۔ یہ دن قریش کے لیے زبردست رنج اور صدمہ کا تھا، کیونکہ حضرت عمر کے اسلام قبول کرنے سے گویا ان کی کمر ٹوٹ ہی گئی تھی۔ حضرت عمر کے اسلام لانے سے مسلمان جتنے خوش تھے، ان سے زیادہ خود حضرت عمر اپنے مسلمان ہونے پر مسرور تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے نہیں رہ گیا، وہ اسی رات میں بھرے مجموعوں میں اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کرتے پھرنے لگے اور اسی قوت کے ساتھ وہ لوگوں کو اسلام کی طرف بلانے لگے جس قوت سے وہ انہیں اسلام میں داخل ہونے سے روکا کرتے تھے۔ چنانچہ اپنے ماموں ابو جہل کے پاس گئے، جو قریش میں اسلام کا سب سے بڑا دشمن تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ نفرت کرتا تھا۔ حضرت عمر نے اس کا دروازہ کھٹکھٹایا، ابو جہل باہر آیا اور حضرت عمر کو باہر دیکھ کر اس نے انہیں خوش آمدید کہی اور کہا، کس لیے آئے ہو؟ حضرت عمر نے جواب دیا، میں تمہیں یہ بتلانے آیا ہوں کہ میں خدا اور اس کے رسول پر ایمان لایا ہوں اور جو کتاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں اس کی تصدیق کرتا ہوں۔ جیسے ہی ابو جہل نے حضرت عمر کی یہ بات سنی، وہ بھونچکا سا ہو کر رہ گیا اور اس نے حضرت عمر کو دھکا دیتے ہوئے بڑے زور سے کباڑ بند کیے اور غصے میں چلا کر کہا، خدا تجھے غارت کرے۔ قریش نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ پر سختیاں کرنی شروع کی اور انہیں ستانا اور تکلیفیں پہنچانا شروع کیا، مگر حضرت عمر رضی اللہ عنہ تلوار کی دھار سے ان کے ساتھ بڑھ گئے اور بڑی بہادری کے ساتھ ان کے سامنے کہتے، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں خدا کے ایک ہونے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول اور محمد کے رسول ہونے کی گواہی دیتا ہوں۔ اگر تم میں سے کسی نے بھی حرکت کی تو میری یہ تلوار اس کا فیصلہ کر دے گی۔ حضرت عمر کے اسلام لانے کے وقت تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ارقم ابن ارقم کے مکان پناہ گزین رہتے تھے۔ حضرت عمر نے اسلام قبول کرتے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کی اجازت لی کہ مسلمان کھلم کھلا بیت اللہ میں جا کر نماز پڑھا کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت دے دی۔ اس کے بعد مسلمان دو قطاریں بنا کر کعبہ کی طرف روانہ ہوئے۔ ایک قطار کے سرے پر حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ تھے اور دوسری قطار کے سرے پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ تھے۔ جب یہ جماعت چلی تو ان کے قدموں کی چاپ سے رواب و داب ٹپکتا تھا۔ ان سب نے کعبہ میں پہنچ کر بے جھجک نماز ادا کی۔ قریشی سرداروں نے یہ منظر دیکھا تو انہیں اپنے ظلم و ستم کا محل گرتا ہوا محسوس ہوا، خاص طور سے جب انہوں نے صفوں میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو دیکھا تو ان کے سینوں پر سانپ لوٹنے لگے۔ اسی وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو فاروق کا خطاب فرمایا، اس لیے کہ اللہ پاک نے ان کے ذریعے سے حق اور باطل میں فرق کر دیا تھا۔ اب ہم اس واقعے کو ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ان واقعات کو بیان کریں گے۔ اگر ہماری ویڈیو آپ سب کو پسند آئی تو لائک شیئر کریے اور سبسکرائب کریے۔ اللہ حافظ۔